आज की वीडियो में हम बात करेंगे बड़ी आंत के कैंसर यानी कोलून कैंसर की उन अहम इब्तदाई अलामात के बारे में जिन्हें अक्सर लोग नॉर्मल समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन आपको कभी भी इन अलामात को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए क्योंकि खुदा न खास्ता ये बड़ी आंत का कैंसर भी हो सकता है। इससे भी ज़रूरी चीज़ ये है कि वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताऊंगा कि इन अलामात के आने पे आपको कौन कौन से टेस्ट करवाने चाहिए जिनसे आप बड़ी आंत के कैंसर को अर्ली स्टेज के अंदर ही पकड़ सकते हैं, जहाँ पे इसका इलाज बहुत आसान होता है और तकरीबन मुमकिन होता है। लेकिन अगर जो बड़ी आंत का कैंसर है इसकी तशखीस देर से हो तो फिर इसका इलाज नामुमकिन हो जाता है या जानलेवा साबित हो सकता है। पहले के ज़माने में ये तसव्वुर किया जाता था कि जो बड़ी आंत का कैंसर है ये बड़ी उम्र के अफराद जो होते हैं, जैसे 45 साल की उम्र के लोग या 55 साल की उम्र के बाद के लोग, इन लोगों में देखा जाता था। लेकिन हालिया सालों में अफसोस के साथ पाकिस्तान में नौजवानों में भी बड़ी आंत के जो कैंसर के केसेस हैं इनमें इजाफा हुआ है। आपको मैं एक अंदाज़ा देता हूँ जिससे आपको ये पता चलेगा कि बड़ी आंत के कैंसर की इब्तदाई अलामात को जानना कितना ज़रूरी है। अगर किसी शख्स को बड़ी आंत का कैंसर होता है और ये कैंसर सिर्फ बड़ी आंत तक महदूद रहता है तो अगले 5 साल तक उसका जो सर्वाइवल रेट है, उसका जो ज़िंदा रहने का रेट है वो 91% होता है। लेकिन अगर ये कैंसर देर से पकड़ा जाए, इसकी तशखीस देर से हो और ये कैंसर बड़ी आंत से निकलकर जिस्म के दूसरे हिस्सों को भी अपनी लपेट में ले ले तो ये जो 91% का सर्वाइवल रेट है ये कम होकर सिर्फ 13% रह जाता है। तो इससे आपको अंदाज़ा हो गया है कि बड़ी आंत के कैंसर की इब्तदाई अलामात को जानना कितना ज़रूरी है। ये कैंसर कोलून या रेक्टम के अंदर शुरू होता है एक गोश्त के भरने से। आम ज़ुबान में आप इसे गोश्त का टुकड़ा भी कह सकते हैं, जिसे पोलिप कहा जाता है, जो बाद में कैंसर बन जाता है। खुशकिस्मती से अगर किसी शख्स में कोलोनोस्कोपी के दौरान ही डॉक्टर को ये पॉलिप नज़र आ जाए तो वो उसी वक्त कोलोनोस्कोपी के दौरान ही इसको निकाल लेता है, जिससे कैंसर बनने का जो ख़तरा होता है यानी जो बीमारी शुरू हो रही होती है वो शुरू होते ही ख़त्म हो जाती है। अब हम बात करते हैं बड़ी आंत के कैंसर की उन अहम इब्तदाई अलामात के बारे में जिन्हें आपको कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। बड़ी आंत के कैंसर की सबसे पहली इब्तदाई अलामत है पखाने की आदात के अंदर तब्दीली आना। मिसाल के तौर पे आपको नॉर्मल पखाने की बजाय कभी कब्ज़ हो जाती है, कभी आपको दस्त लग जाते हैं और ऐसा 3 हफ्ते से ज़्यादा रहने लगे तो आपको इसको कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो बड़ी आंत होती है इसका काम होता है पानी को जज़ब करके पखाना बनाना, और अगर इसके रास्ते में कोई रसोली बन जाए, कोई गांठ बन जाए तो ये जो निज़ाम होता है ये मुतासर हो जाता है, जिसकी वजह से आपको कभी कब्ज़ रहने लगती है, कभी लूज़ मोशन होने लगते हैं। इसलिए अगर आपको 3 हफ्ते से ज़्यादा ऐसा महसूस हो रहा है तो फ़ौरन अपने डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करिए। बड़ी आंत के कैंसर की दूसरी अहम इब्तदाई अलामत है पखाने में खून आना। अगर आपको अपने पखाने में खून नज़र आता है, फ्रेश ब्लड नज़र आता है, तो ये एक वाज़ेह अलामत होती है बड़ी आंत के कैंसर की। लेकिन कुछ केसेस के अंदर ऐसा अमूमन बवासीर की वजह से हो सकता है या एनल फिशर की वजह से होता है, पखाने के रास्ते में कट लगने की वजह से हो सकता है। लेकिन आपने अंदाज़ा लगाकर मुतमईन नहीं हो जाना, बल्कि अगर आपको किसी भी वजह से अपने पखाने के अंदर, टॉयलेट के अंदर या फिर आपको टिश्यू पेपर के ऊपर खून लगा हुआ नज़र आता है तो फ़ौरन अपने डॉक्टर से मुआयना ज़रूर करवाइए। बड़ी आंत के कैंसर की तीसरी अहम इब्तदाई अलामत है काले रंग का पखाना आना। अगर आपको काले स्याह रंग का या तारकोल के जैसे रंग का पखाना आ रहा है तो इसे आपको कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। ये अमूमन जो हाज़मे की नाली होती है, मैदा होता है, ये छोटी आंत होती है, उसमें खून बहना हो सकता है, या फिर आपकी जो बड़ी आंत होती है उसके दाएं हिस्से में कैंसर की वजह से भी हो सकता है। इसलिए इस अलामत को कभी भी आपको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, ख़ासकर अगर आपको काले पखाने के साथ साथ जो पखाना होता है वो मुकम्मल तौर पर उसकी सफाई नहीं होती, मतलब आपको बार बार वॉशरूम जाने का दिल करता है, या फिर आपको ऐसा लगता है कि आपको थोड़ा सा जो पखाना है वो अभी बचा हुआ है। तो इस तरह की जो अलामत है वो बड़ी आंत के कैंसर की एक वाज़ेह अलामत होती है।
یہ اس وقت محسوس ہوتا ہے جب رسولی ریکٹم یا بڑی آنت کے نچلے حصے میں موجود ہو، تو اس لیے اس علامت کو کبھی بھی آپ نے نظر انداز نہیں کرنا۔ بڑی آنت کے کینسر کی چوتھی اہم ابتدائی علامت ہے بغیر کسی وجہ کے وزن میں تیزی سے کمی آنا۔ اس طرح کی جو علامت ہوتی ہے یہ ہر طرح کے کینسر میں ہوتی ہے کہ جب بھی کسی مریض کو کینسر ہوتا ہے اس کا وزن تیزی سے گر جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو جسم کو ہم غذائیت دے رہے ہوتے ہیں، جو کینسر سیلز ہوتے ہیں وہ جسم کی غذائیت کو کھا رہے ہوتے ہیں اپنی گروتھ کے لیے، جس سے جو مریض کا وزن ہوتا ہے وہ تیزی سے کم ہوتا ہے۔ تو اگر بنا کسی وجہ کے آپ کا وزن تیزی سے کم ہو رہا ہے تو فوراً آپ کو اپنے ڈاکٹر سے ضرور ملنا چاہیے۔ بڑی آنت کے کینسر کی پانچویں ابتدائی علامت آئرن یا خون کی کمی۔ بعض اوقات جو بڑی آنت کا کینسر ہوتا ہے اس میں پاخانے میں معمولی مقدار کے اندر خون مسلسل آ رہا ہوتا ہے جو کہ عام آنکھ سے نظر نہیں آ رہا ہوتا۔ اب یہ جو مسلسل پاخانے میں تھوڑا تھوڑا خون بہہ رہا ہوتا ہے اس کی وجہ سے آئرن کی کمی ہوتی ہے اور خون کم ہو جاتا ہے۔ خاص کر اگر کسی مرد کے اندر اچانک آئرن کی کمی ہو جائے تو اسے ضرور بڑی آنت کے کینسر کی تشخیص کروانی چاہیے۔ تو یہ تھی بڑی آنت کے کینسر کی 5 اہم ابتدائی علامات جن کو آپ کو کبھی بھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ اب آپ کو ٹیسٹ کون سا کروانا چاہیے جس سے آپ بڑی آنت کے کینسر کو ابتدائی مراحل میں ہی پکڑ سکتے ہیں اور آسانی سے اس کا علاج بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس میں جو پہلا ٹیسٹ ہے وہ ہے گولڈ اسٹینڈرڈ جسے کولونوسکوپی کہا جاتا ہے۔ یہ ٹیسٹ آپ کی پوری کولون کا معائنہ کرتا ہے۔ اس ٹیسٹ میں ایک لچکدار ٹیوب ہوتی ہے جس کے آگے کیمرہ اور لائٹ لگے ہوتے ہیں جس سے آپ کی مکمل کولون کو دیکھا جاتا ہے۔ اگر اس میں کوئی پولپ بن رہا ہے تو اسی وقت اس کو نکال لیا جاتا ہے جس سے کینسر بننے کا جو رسک ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے اور آپ کی جان بچ جاتی ہے۔ اگر آپ نے یہ ٹیسٹ ایک دفعہ کروا لیا تو اس ٹیسٹ کو بار بار کروانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اگلے 10 سال تک آپ کو دوبارہ یہ ٹیسٹ کروانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو دوسرا ٹیسٹ ہے وہ ہے فیکل امیونو کیمیکل ٹیسٹ یا فٹ ٹیسٹ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک جدید ٹیسٹ ہے جسے آپ گھر پہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ نہیں ہونا پڑے گا، نہ ہی آپ کو کوئی ٹیوب ڈالنی پڑے گی۔ یہ جو ٹیسٹ ہوتا ہے یہ پولپ یا جو کینسر ہوتا ہے یا جو رسولی ہوتی ہے اس میں سے جو معمولی مقدار کے اندر بھی خون آتا ہے اسے بھی پکڑ لیتا ہے، جس سے آپ آسانی سے یہ جان سکتے ہیں کہ کہیں آپ کے پخانے کے اندر کوئی معمولی مقدار کے اندر خون تو نہیں آ رہا۔ اب اس ٹیسٹ کے پازیٹیو آنے پہ پھر ڈاکٹر آپ کو کولونوسکوپی کا ہی مشورہ دے گا، کیونکہ اگر یہ پازیٹیو آ جائے تو پھر رسک ہوتا ہے اور ڈاکٹر کنفرم کرنے کے لیے آپ کو کولونوسکوپی کرنے کا بولے گا۔ مگر کولونوسکوپی کی نسبت یہ ایک سستا ٹیسٹ ہے، آسانی سے ہو جاتا ہے۔ میرا آپ کو یہ مشورہ ہے کہ اگر آپ کو کبھی بھی شک گزرے کہ فلاں شخص کو بڑی آنت کا کینسر ہو سکتا ہے یا یہ کہیں کینسر تو نہیں ہے، تو اس کے لیے آپ کولونوسکوپی کی طرف جانے سے پہلے یہ جو ٹیسٹ ہے جسے فیکل امیونو کیمیکل ٹیسٹ یا فٹ ٹیسٹ بھی کہا جاتا ہے یہ کروائیے۔ اگر یہ پازیٹیو آتا ہے تو ہی کولونوسکوپی کی طرف جائیں، اس سے آپ کے پیسے بھی بچ جائیں گے اور آپ کے ذہن میں جو ایک شک آ رہا ہے وہ بھی آسانی سے دور ہو جائے گا۔ اگر آپ کو کوئی کویسچن ہو تو کامنٹ میں ٹائپ کریے گا، میں ہر کامنٹ کا جواب ضرور دیتا ہوں۔ مجھے امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو بڑی آنت کے کینسر کو سمجھنے میں مدد ملی ہوگی۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کو تھوڑی سی بھی مدد کی بڑی آنت کے کینسر کو سمجھنے میں تو لائک، کامنٹ، شیئر، سبسکرائب۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔